Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज की इस वीडियो में आप अहबाब के पूछे गए चंद सवालात के जवाब देने जा रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा, आपकी मालूमात में भी इजाफ़ा होगा। जिन दोस्तों ने सवालात पूछे हैं उनके सवालात के जवाबात मिल जाएंगे, और आपके जहन में भी कोई भी शरई मसला हो तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना मसला दर्ज करें, इंशाल्लाह मैं उसका ज़रूर आपको जवाब दूंगा। सवालात पूछे गए हैं कि पहला सवाल है कि क्या शादीशुदा बेटी को ज़कात दी जा सकती है। दूसरा सवाल पूछा गया है कि अगर वज़ू मुकम्मल कर लिया हो और हवा खारिज हो जाए तो वज़ू का क्या हुक्म होगा। इसी तरह तीसरा सवाल पूछा गया है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि खाना जो है वो खामोशी के साथ खाना चाहिए, और कुछ लोग कहते हैं कि खामोशी के साथ खाना खाना ये यहूदियों का तरीका है। इस हवाले से शरई हुक्म क्या है, रहनुमाई फरमाएं। एक और सवाल पूछा गया है कि झाड़ू लगाना, ये असर मगरिब या इशा के बाद झाड़ू लगाना कैसा है, क्योंकि बाज़ लोग कहते हैं कि असर मगरिब या इशा के बाद झाड़ू लगाने से तंग दस्ती आती है। और एक सवाल पूछा गया है कि रात को नाखून काटना कैसा है। तो इन सारे सवालों के जवाब इसी मुख्तसर सी वीडियो में इंशाल्लाह आपको देने जा रहा हूँ। वीडियो पूरी देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहला सवाल कि क्या शादीशुदा बेटी को ज़कात दी जा सकती है। याद रखें, वालिद और वालदा वो अपनी बेटी को, चाहे वो शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा, उसको ज़कात नहीं दे सकते। चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, उसको ज़कात के पैसे नहीं दे सकते, क्योंकि उसूल ये है कि जिनकी नस्ल से आप हैं उनको आप ज़कात नहीं दे सकते। मिसाल के तौर पर माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, आप इनकी नस्ल से हैं तो आप इसको ज़कात नहीं दे सकते। और जो आपकी नस्ल से हैं, जैसे बेटा बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी, ये आपकी नस्ल से हैं तो इनको भी आप ज़कात नहीं दे सकते। इसी तरह शोहर जो है वो बीवी को ज़कात नहीं दे सकती, बीवी शोहर को ज़कात नहीं दे सकते, और ख़ानदान में अगर कुछ सैयद हज़रात हैं तो उनको भी ज़कात नहीं दे सकते। बाकी सबको ज़कात दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर सगे बहन भाई अगर गरीब हैं और मुस्तहिक़ के ज़कात हैं तो उनको आप ज़कात दे सकते हैं। खाला को दे सकते हैं, फूफी को, ताई को, उन सब को ज़कात दे सकते हैं। सौतेली माँ को ज़कात दे सकते हैं, क्योंकि वो सगी माँ नहीं है, सौतेली माँ है तो सौतेली माँ को ज़कात दे सकते हैं। सौतेले बाप को ज़कात दे सकते हैं। लेकिन जो सगी बेटी है, चूँकि शरीयत का उसूल ये है कि जो आपकी नस्ल से हो या जिनकी नस्ल से आप हैं उनको आप ज़कात नहीं दे सकते। तो बेटी चूँकि आपकी नस्ल से है तो वालिद या वालदा अपनी बेटी को, चाहे शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा हो, गरीब हो अमीर हो, उनको ज़कात के पैसे नहीं दे सकते। हाँ, अगर आपने उनकी वो मदद करनी है तो आप उनको नफली सदका दे सकते हैं। ठीक है जी, उम्मीद है आप ये मसला समझ चुके होंगे। दूसरा सवाल पूछा गया है कि अगर वज़ू मुकम्मल कर लिया हो और हवा खारिज हो जाए तो वज़ू का क्या हुक्म होगा। तो याद रखें, अगर आपने वज़ू मुकम्मल कर लिया है और हवा खारिज हो गई है तो फिर वज़ू टूट जाएगा। ठीक, यही हदीस से साबित है, नबी पाक अलैहिस्सलाम के फरमान का मफ़हूम है कि जब हवा खारिज हो जाए तो वज़ू टूट जाता है। ठीक है जी, तो इसलिए जैसे ही आपने वज़ू किया और साथ अगर हवा खारिज हो गई तो वज़ू भी साथ टूट जाएगा। ठीक है जी, इसी के ज़िमन में एक और सवाल न्यूयॉर्क से एक दोस्त है, उन्होंने पूछा कि क्या हवा जब खारिज हो जाए तो फिर इस्तिंजा करने की भी ज़रूरत होगी। तो याद रखें, अगर सिर्फ हवा खारिज हुई है तो फिर इस्तिंजा करने की ज़रूरत नहीं होगी। ठीक है, फिर आप सिर्फ वज़ू टूटेगा और आप दोबारा वज़ू करेंगे। ठीक है जी, एक सवाल पूछा गया कि बहुत सारे लोग कहते हैं खाना खामोशी के साथ खाना चाहिए, और कुछ लोग कहते हैं कि खामोशी के साथ खाना खाना यहूदियों का तरीका है। तो इस हवाले से शरई रहनुमाई फरमाएं। तो याद रखें, पहले तो ये तस्हीह कर लें कि खाना खाना ये खामोशी के साथ ये यहूदियों का तरीका नहीं है, ये मजूसियों का तरीका है। आतश परस्तों का, जो आग की पूजा करते थे, उनका ये तरीका है। और वो इसलिए खाना खाने के दौरान खामोश रहते थे, वो इसको इबादत समझते थे। ठीक है, इबादत की नीयत से वो खामोश रहते थे। अब इस चीज़ को ज़रा थोड़ी तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ समझिएगा कि अगर कोई मुसलमान खाना खाने के दौरान इस नीयत से खामोश रहता है कि मैं इबादत कर रहा हूँ, तो वो नाजायज़ है, ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक है जी, वो गुनहगार होगा। ये तरीका भी खिलाफ सुन्नत है। हाँ, अगर कोई फजूल बातों से बचने की नीयत से खामोश रहता है तो ये अच्छी बात है, लेकिन इबादत समझकर खामोश रहना खाने के दौरान ये दुरुस्त नहीं है। और सबसे बेहतर तरीका ये है जो हम सबको इख्तियार करना चाहिए। याद रखें, खामोशी की बजाय अच्छी बात करना
یہ بہتر ہے۔ یعنی آپ اگر کھانا کھا رہے ہیں تو خاموش رہنے سے بہتر ہے کہ آپ کسی کو وہ کھانا کھانے کی سنتیں بتائیں، پانی پینے کی سنتیں بتائیں، کھانا کھانے سے پہلے کی دعا بتائیں، کھانا کھانے کے بعد کی دعا بتائیں، تو اچھی بات آپ کریں۔ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ جائز ہے، اس پر آپ کو اللہ تعالیٰ اجر بھی عطا فرمائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو مختصر یہ کہ جو سوال پوچھا گیا ہے کہ کھانے کے دوران، تو اگر آپ عبادت کی نیت کر کے کھانے کے دوران خاموش ہیں تو یہ درست نہیں ہے۔ ویسے اگر فضول باتوں سے بچنے کے لیے آپ خاموشی اختیار کرنے ہیں تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ کھانے کے دوران کوئی اچھی بات کریں، اور کوئی کرتا ہے کھانے کے دوران بات تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے، ضروری بات آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آگے سوال ہے کہ عصر مغرب یا عشاء کے بعد جھاڑو لگانا کیسا ہے؟ کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ عصر مغرب یا عشاء کے بعد جھاڑو لگانے سے تنگ دستی آتی ہے، اور یہ بھی بتا دیں کہ رات کو ناخن کاٹنا کیسا ہے۔ تو یاد رکھیں، رات کو جھاڑو پھیرنے کے حوالے سے بعض علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ یہ بھی برکتی لاتا ہے، لیکن ساتھ اس بات کو سمجھیے کہ اس میں بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس کو عادت نہیں بنانا چاہیے، عادت نہیں بنانا چاہیے۔ ویسے اگر کبھی کبھار رات کو ضرورت کے تحت آپ جھاڑو پھیرتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ مثال کے طور پر گھر میں گند پڑا ہوا ہے تو جھاڑو نہیں پھیریں گے تو کیا کریں گے؟ کیا بس اس کو سامنے رکھ کے دیکھتے رہیں گے؟ نہیں، آپ جھاڑو پھیریں، صفائی کریں۔ اگر مہمان گھر آئے ہوئے ہیں اور وہ رات کے وقت واپس چلے گئے ہیں تو اب ظاہر سی بات ہے، پیچھے گھر کا جو حال ہوتا ہے تو گھر میں وہ صفائی کی ضرورت ہوتی ہے، تو اب کیا کریں گے جی؟ وہ صفائی نہیں کریں گے؟ صفائی بالکل کریں گے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح اگر مثال کے طور پر آج کل سردیوں کا موسم آ رہا ہے تو کچھ لوگ وہ مونگ پھلی لے آتے ہیں، چلغوزے لے آتے ہیں، پستہ لے آتے ہیں، بادام لے آتے ہیں، اخروٹ لے آتے ہیں، تو وہ کھاتے ہیں تو وہ چھلکے نیچے پھینکتے ہیں، تو اب وہ کیا کریں گے جی؟ رات کو وہ اس کو دیکھتے رہیں گے، گند پڑا رہے، تو یہ تو اخلاقی طور پر بھی اور مہذب طریقہ نہیں ہے کہ آپ گند سامنے پڑا ہوا اور آپ سو جائیں، ٹھیک ہے۔ ویسے بھی الجھن ہوتی ہے، جو نظیف اور ستھری طبیعت کے لوگ ہوتے ہیں وہ اس چیز کو پسند نہیں کرتے، تو آپ اس کو صفائی کریں، جھاڑو پھیریں۔ تو مختصر یہ کہ اگر ضرورت ہو رات کے وقت جھاڑو پھیرنے کی، صفائی کرنے کی، تو بالکل صفائی کرنی چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، جھاڑو بھی لگا سکتے ہیں، صفائی بھی کر سکتے ہیں۔ ہاں، وہ جس چیز سے علماء کرام منع کرتے ہیں نا، وہ یہ ہے کہ آپ اس کو عادت نہ بنائیں۔ دیکھیں، کچھ خواتین کی عادت ہوتی ہے کہ وہ گھر کے کام انہوں نے وہ وقت کے حساب سے کہ صبح کے وقت میں یہ کام کروں گی، دوپہر کو یہ کروں گی، اور عصر کے بعد یہ کام کروں گی، اس طرح انہوں نے کچھ وقت اپنے لیے وہ طے کیے ہوتے ہیں۔ تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ عادت یہ نہیں بنانی چاہیے کہ رات کو میں جھاڑو وہ صفائی کروں گی، رات کو صفائی ستھرائی کا وہ اہتمام کروں گی، وہ جھاڑو لگاؤں گی، صفائی کروں گی، یہ عادت نہیں بنانی چاہیے۔ ویسے اگر ضرورت ہو کسی دن کسی وقت رات کے وقت جھاڑو پھیرنے کی تو بالکل آپ جھاڑو پھیر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، نہ تنگ دستی آئے گی، نہ کوئی وہ بے روزگاری آئے گی، نہ کوئی اس طرح کا اور مسئلہ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ عادت نہ بنائیں، ویسے ضرورت ہو تو ضرور اس کی صفائی کرنی چاہیے، کیونکہ صفائی جو ہے یہ نصف ایمان ہے اور مطلوب ہے، اور صفائی کا خیال ضرور کرنا چاہیے۔ امید ہے آپ یہ باتیں سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کی صحیح معنوں میں سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔